सोहेल साहब, आई लिव अलोन हियर बेसिकली. अच्छा. हाँ जी बिल्कुल. और मैं अकेला ही रहता हूँ क्योंकि जंगल में शेर अकेला रहता है. पेरेंट्स वैसे आए हुए हैं? जी, पेरेंट्स आर विजिटिंग मी. वो ऑफ एंड ऑन आते रहते हैं. अच्छा. क्योंकि मेरी थोड़ी सी जो एक्टिविटीज़ और प्रोजेक्ट्स चलते रहते हैं तो मुझे विजिट करते रहते हैं. अच्छा. और एंटर होने से पहले मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा. यहाँ पे मैं दरवाजे पे एक क्लॉक लगी हुई है, अगर आप देख सकें. इसमें दिस क्लॉक इज़ 100 years old. अच्छा. और ये एक ब्रिटिश शिप था, उसकी मैंने आई गॉट इट. अच्छा. और दिस इज़ वेरी ओल्ड. और ये चाबी से चलती है अभी. अच्छा. चाबी देते हैं आप? जी, मैं चाबी देता हूँ. घर में एंटर होने से पहले और घर में जो बाहर जाते हैं उसको चाबी दे के ही जाते हैं. और इसके साथ ये एटमॉस्फेरिक जो गेज लगा हुआ है, ये है, ये भी एक पुराने शिप का है. और प्लस लेफ्ट साइड पे. हाँ जी. तो आप घड़ी से टाइम कैसे देख लेते हैं? मेरे पास ये, अगर आप देखें, आजकल चूँकि टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, ये देखें जी 11:30 अभी हो रहे हैं. तो ये टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए अब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती. और ये क्या चीज़ें? कौन से वाली आप? ये इस साइड पे जो राइट साइड पे लगे हैं ये. अच्छा, वॉच के नीचे आप देखें कुछ, ये मुझे SSG कमांडोज ने गिफ्ट की थी. अच्छा. वहाँ मेरा लेक्चर हुआ था. मैं ट्रेनिंग वहाँ पे दी थी और एज ए सोवेनियर मुझे दी थी. तो आई थॉट कि ये चीज़ें इधर लगी रहनी चाहिए ताकि एक तो खून को भी जोश लगता है, पुरानी यादें भी ताज़ा होती हैं, पता चलता है कि व्हाट who I am और from where I am. So this is the concept. I'm please. आप चल सब आए. ये जी छोटा सा मेरा एक आस्थाना कह लें, शवाज की बैठक के नाम से काफ़ी मशहूर है ये. आपका नाम बड़ा मुनफरिद है, शवाज बलोच जी. इसका माना क्या है और इसके आपकी शख्सियत पर कोई असरात मुरतब हुए? थैंक यू वेरी मच सोहेल साहब. असल में नाम बड़ा यूनिक है. और बचपन में, अगर मैं बचपन की बात करूं, स्कूल के अंदर बच्चे मुझे काफ़ी जो है बुली भी करते थे कि किस तरह का नाम है. लेकिन इस नाम की बड़ी अफादियत है. और इस नाम का मतलब है कि ये थर्ड पारे का है, अरेबिक नेम है. और इसका मतलब है स्मोक, यानी कि शोले को कहते हैं ये. और ये शोले का मतलब ये है कि ये वो शोला है जो क़यामत के दिन शैतानों को जलाएगा. तो आपने किन शैतानों को जलाना है? बस ये इंशाल्लाह आने वाले दिनों में जब अल्लाह ताला हिम्मत देगा तो आप देखेंगे कि वो शैतान इस तरह के, जैसे जो भूख का शैतान है, गुर्बत का शैतान है, बेरोज़गारी का शैतान है. आप नेवी में अफसर थे, गहरे पानियों में रहे, फिर पायलट रहे, ऊंचे आसमानों में रहे, बिनाई कैसे चली गई? सोहेल साहब, इस तरह था कि मैं पायलट था, मैं फ़्लाइंग करता था और बड़ा पैशन था. एक ड्रीम भी थी कि मैं पायलट बनूँ. अल्हम्दुलिल्लाह वो अचीव हो गई. और वो वक्त ऐसा था कि इंसान अपने आप को समझता है कि मैं टॉप ऑफ द वर्ल्ड हूँ, मैं इस दुनिया में हर चीज़ अचीव कर चुका हूँ. लेकिन अल्लाह ताला ने आपके लिए एक अलहदा प्लान बनाया होता है और आपका प्लान डिफरेंट होता है. हमेशा से ये होता है. और मुझे नहीं पता था कि अल्लाह ने मेरे लिए एक डिफरेंट प्लान बनाया हुआ है. और मैं जब फ्लाइंग करता था तो मेरी आई साइड में ब्लरिंग होती थी. और वो मेरी ब्लरिंग की वजह से फिर मुझे सर्जरी में जाना पड़ा. और जब मेरी सर्जरी हुई तो उस वक़्त मेरी आई साइट चली गई. विज़न, जो मेरी विज़न नहीं कह सकते इसको साइट कहते हैं. विज़न अल्लाह ने मुझे अता फरमा दी. क्या आंखों में पहले ही ऐसी बीमारी थी या ऑपरेशन में कोई गलती हो गई? नहीं, ऑपरेशन में गलती बिल्कुल हुई थी. और पहले से जो डिज़ीज़ थी उसकी वजह से उस ऑप्टिक नर्व के ऊपर प्रेशर पड़ रहा था और आई साइड ब्लर हो रही थी. और वो जो पिट्यूटरी ग्लैंड इसको कहते हैं, उसको रिमूव करना था. लेकिन डॉक्टर्स की गलती कह लें, या मैं इसको गलती भी नहीं कहूँगा, उसने ज़ाहिर है जानबूझ के तो नहीं किया मेरे साथ. कौन सी मेरी कोई उसके साथ दुश्मनी थी. लेकिन एनीवेज ये हो जाता है. इट्स अ पार्ट ऑफ गेम, इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ. कितने साल उम्र थी उस वक्त? मेरे ख्याल से 28-29 का हूँगा मैं. अच्छा. तो आई वॉज क्वाइट पीक ऑफ माई माई परफॉर्मेंस. तो फौरन डिप्रेशन हुआ? देखिए, नेचुरल जो रिएक्शन होता है, आपको एक हल्का सा ज़रूर, या ज़्यादा कुछ लोगों को हो जाता है, कुछ लोगों को कम होता है. मैं जब उस ऑपरेशन थिएटर में, जब मैं रिकवरी में लेटा हुआ था, तो मैंने जब आंखें खोली तो आई साइड नहीं थी. तो डिप्रेशन तो हुआ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह की तरफ से एक तसल्ली आना शुरू हुई कि अब क्या हो सकता है, अब जो होना था वो हो गया. नाउ व्हाट टू डू. हमें हमेशा यही करना चाहिए कि जब इस तरह के प्रॉब्लम में आप आएँ तो
اس کو ایکسیپٹ کریں کہ یہ کام ہو گیا ہے, یہ پرابلم اکر کر گیا ہے, یہ مسئلہ آپ کے ساتھ ہو گیا ہے, تو اس کے بعد پھر دین یو کین موو اہیڈ. تو میرے خیال سے اس ٹائم پہ میرے بھی یہی جذبات تھے, اور میں نے جلدی اس کو ایکسیپٹ کیا, اور اس کے بعد میں نے اس کو آگے موو آن کیا. اس کے بچپن میں اندھیرے اور گہرائی سے ڈرتے تھے, لیکن پائلٹ بنے اور پھر نیوی میں گئے تو دونوں خوف دور ہو گئے. ٹرکش کہتے ہیں کہ جس کی بینائی جاتی ہے دراصل اس کے لیے سارے رنگ ایک جیسے ہو جاتے ہیں, اور وہ اس کی زندگی کی, اس کی نظر کی تکمیل ہو جاتی ہے. تو کیا آپ کو کسی رنگ کی کمی محسوس ہوتی ہے؟ فرینکلی اسپیکنگ, بلائنڈ ہونے کے بعد, ان رنگوں کے جانے کے بعد سب رنگ ایک جیسے ہو گئے, تو زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا چوز کرنے میں اب رنگوں کو. نہیں تو کیسے پہچانتے ہیں کہ میں نے آج یہ رنگ پہننا ہے؟ تھوڑا سا آپ چوائس کر سکتے ہیں, آپ مطلب اس کو فیل کر کے, کپڑے کو تو آپ فیل کر لیتے ہیں, رنگوں کو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ, آج کل ٹیکنالوجی ایسے ہے کہ میرے پاس موبائل ہے, اس پہ میں اس کی پکچر لے لیتا ہوں اور مجھے بتا دیتی ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میرے موبائل کے تھرو کہ یہ کلر سامنے یہ ہے, تو دیٹ از ناٹ اے پرابلم. جس چیز کو میں سب سے زیادہ مس کرتا ہوں بینگ اے ہیومن, وہ اپنی والدہ اور اپنے والد کی جو تصویر ہے, جو شکل ہے, اس کو مس کرتا ہوں. اس کا کوئی ابھی حل نہیں آیا ٹیکنالوجی کے ذریعے؟ اس میں نیورو لنک ٹیکنالوجی, بایونک آئیز, یہ ایلون مسک انہوں نے لانچ کی ہے, اور اس کو کلینکل ٹرائل پہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹیم سیلز ٹیکنالوجی ہے سیکنڈلی, جس کے تھرو اس کا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. میں گیا بھی تھا اور ابھی میں نے دوبارہ بھی جانا ہے. کیا سری لنکا سے جو آنکھیں ڈونیٹ ہوتی ہیں, کیا اس سے آپ کی آنکھوں میں بینائی واپس آ سکتی ہے؟ آئیز آر پرفیکٹلی فائن. جو پرابلم از دی آپٹک نرو, دیٹ از لائک اے بٹ سپریسڈ, وہ بھی ٹھیک ہے. اس کے اندر بھی جب میں نے اسٹیم سیلز کے لیے آئی وینٹ ٹو چائنا, وہاں ٹریٹمنٹ کے لیے گیا تھا, تو آئی ہیڈ اے اسٹیم سیلز ٹریٹمنٹ, اینڈ دین آئی گاٹ لائک بیٹر, اور میری آنکھوں کے اندر اندھیرا ختم ہوا, اور میری آنکھوں میں ایسے فاگ سی آ گئی, اور ایسے ایک ہیولا سا بننا شروع ہو گیا جیسے پردے کے پیچھے کوئی ہے. تو آئی تھنک دیٹ از جو فروٹفل ٹریٹمنٹ, اور مجھے اس کے لیے آئی تھنک مجھے دوبارہ جانا ہے, اور آئی ول گو انشاءاللہ. تو لیکن یہ ہے کہ یہ جو سفر ہے بصارت سے بصیرت کا, تو اب اس چیز کی مجھے کمی محسوس نہیں ہوتی فرینکلی اسپیکنگ کہ میری آئی سائٹ ہے یا نہیں. کہتے ہیں نا جی کہ اللہ تعالیٰ اگر ایک چیز لیتا ہے تو ایک چیز دیتا بھی ہے. میں آپ کے سامنے اگزامپل بیٹھا ہوں, اللہ نے ایک چیز دی ہے, اور میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اللہ نے مجھ سے ایک چیز لی ہے اور مجھے اس کے بدلے میں لاکھوں چیزیں دے دی ہیں. اگر میں یہ نہ کرتا تو آج میں ایک پائلٹ ہوتا اور سرو کر رہا ہوتا ملک کو. لیکن جب یہ آپ اس کو حادثہ کہہ لیں, ٹیسٹ کہہ لیں, میں تو اس کو اللہ کا ٹیسٹ کہتا ہوں. اس کے بعد جو کام میں نے کیے, جو میں نے لوگوں کے لیے کام کیا, جو میرا ویژن فار ہیومینٹی آیا, ویژن فار سوسائٹی, کمیونٹی, انٹرنیشنل, دس ہول ورلڈ, اس کے بارے میں, تو وہ آئی تھنک دیٹ از ریمارکیبل.